Assalamualaikum and welcome you all to the concluding episode of the Transform Pakistan podcast season 2. As we wrap up this season, आज के इस discussion में we will guide you all through the milestone जो भी इस जर्नी में रही हैं and साथ ही साथ वो stories जो कि important है and significant है for the policy win of transfers regulation in Pakistan. So joining us today are the two pivotal figures, Dr. Sabah Amjad and Mr. Munawar Hussain. Both of them are the public health experts and have been working for the past several years in the public health arena of Pakistan, and who have been, pivotal figures and significant figures in the Transform Pakistan campaign. Welcome, Dr. Sabah and Munawar Saab, and thank you so much for your time. कॉन्वर्सेशन मुनव्वर साहब, अब मैं पहले आपकी तरफ आना चाहूँगी। जो हमारे पूरी जर्नी रही है ट्रांसफॉर्म पाकिस्तान कैंपेन की, इस ट्रांसफर रेगुलेशन की, वी नो दैट इट वाज स्टार्टेड फ्रॉम 2018 टिल 2025। सो इस पूरी जर्नी में जो पिवटल मोमेंट्स थे, जो सिग्निफिकेंट मोमेंट्स थे, दे काइंड ऑफ सपोर्टेड और पुश दैट अचीवमेंट, वो कौन-कौन सी थी? एंड आई अंडरस्टैंड किसी भी जर्नी में, किसी भी प्रोसेस में देयर आर सर्टेन चैलेंजेस और कुछ जो ऑब्स्टेकल्स आते रहते हैं, तो वो ऑब्स्टेकल्स क्या थी, वो स्ट्रगल्स क्या थी? बहुत शुक्रिया हुमल। आई थिंक ये बड़ी एक इंस्पायरिंग जर्नी थी और इसमें मेरे नज़दीक 3 मोमेंट ऐसे थे कि जो बहुत अहम थे, जिन्होंने इस ओवरऑल पॉलिसी विक्ट्री को अचीव करने में बहुत मदद दी। पाकिस्तान में ऑफ कोर्स ट्रांसफैट के ऊपर बड़े अरसे से काम हो रहा है, लेकिन 2023 में जब ट्रांसफॉर्म पाकिस्तान कैंपेन लॉन्च हुई तो एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड हुआ तमाम लोगों को कलेक्टिवली इस एफर्ट को पुश करने का, और पर्टिकुलरली जो है मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के लिए, रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ और सब के लिए मिल के काम करने के लिए एक प्लेटफॉर्म की शक्ल में जो है वो आगे बढ़ने का फैसला हुआ। फिर उसके बाद मेरे नज़दीक एक और बहुत अहम लम्हा ये था कि जब जून 2023 में पाकिस्तान ने 6 मुख्तलिफ मेजर कैटेगरीज के स्टैंडर्ड्स जो है पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी ने उनमें 2% ट्रांस फैट की टोटल फैट का एक लिमिट लगा दी। तो ये एक ऐसा लम्हा था कि जिससे एक ओवरऑल एक जो कोलैबोरेटिव एफर्ट्स थी, उनकी वजह से एक और मोमेंटम मिला और इस कैंपेन की जानिब जो है वो हम एक फाइनल पॉलिसी विक्ट्री की जानिब जो है वो चल पड़े। एक तीसरा और अहम जो मोमेंट मेरे ख्याल में बहुत इम्पोर्टेंट था कि हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप में हाईएस्ट लेवल पे जो एंगेजमेंट थी, जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जानिब से भी एक ओवरसाइट प्रोवाइड की गई या एक एंगेजमेंट थी, जो हमारे इस पॉलिसी चेंज पे काम करने वाले एक्सपर्ट्स थे वो उनको एंगेज करने में कामयाब रहे। तो मेरा ख्याल है ये 3 अहम लम्हे थे जिन्होंने इस पॉलिसी विक्ट्री को अचीव करने में मदद की। जहाँ तक चैलेंजेस का ताल्लुक है तो बहुत सारे चैलेंजेस थे जो हमने देखे, बहुत सारे लेसन लर्न्स भी थे। हमारा प्राइमरी चैलेंज जो इस जर्नी के दौरान रहा, वो बड़ा एक कॉम्प्लेक्स किस्म का पॉलिसी पारफे था। हमने ये नोटिस किया कि बहुत सारी पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी की कमेटीज़ हैं जो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स को देखती हैं, और अगर हम कमेटी बाय कमेटी तमाम प्रोडक्ट्स को भी कवर कर लें तो अनफॉर्चुनेटली हम बेस्ट प्रैक्टिस पॉलिसी जो है वो फिर भी अचीव नहीं कर पाएंगे। तो ये एक बड़ा चैलेंज था, और इसके लिए जो है वो हमने जब एक लीगल एक्सपर्ट को एंगेज किया और एक लीगल एनालिसिस की तो हमें भी और अंडरस्टैंड करने का मौका मिला, और उसके अलावा जो है पाकिस्तान स्टैंडर्ड एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी के साथ भी या पॉलिसी मेकर्स के साथ भी इस बात को आगे ले जाने का मौका मिला कि कानून के अंदर ऐसी कोई करदन नहीं है कि जिसमें जो है वो तमाम फूड्स के स्टैंडर्ड जो है या क्रॉस कटिंग एरियाज जहाँ पे हैं तो वहाँ पे किसी एक कमेटी के ज़रिए उनको कवर नहीं किया जा सकता। तो ये एक इम्पॉर्टेंट चैलेंज था जिसको एक थ्रू अ वेरी साइंटिफिक अप्रोच एड्रेस किया गया। फिर उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चैलेंज जो हमने नोटिस किया कि इंडस्ट्री की इंटरफेरेंस पॉलिसी प्रोसेस में बड़ी ज़्यादा थी। ख़ास तौर पर ये जो डिसीजन मेकिंग प्लेटफॉर्म्स हैं उसके ऊपर इंडस्ट्री का बैठना जो है
एक बड़ा क्वेश्चन मार्क था, जिससे एक क्लियर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट भी आता था। लेकिन हमें ये मौका मिला कि जो इंडस्ट्री इंटरफेरेंस है, उसको जो सिविल सोसाइटी और जो पॉलिसी मेकर्स हैं, उनकी कैपेसिटी स्ट्रेंथन करने में और उनको एविडेंस के साथ इक्विप करने में इंडस्ट्री के आर्ग्यूमेंट्स को काउंटर करने का मौका मिला, जिससे अल्टीमेटली ये जो पॉलिसी थी, इसकी अचीवमेंट की जानिब या इसकी सक्सेस की जानिब गए। और उसके साथ-साथ जो यूथ लीडर्स थे और जो जर्नलिस्ट थे, जो यंग जर्नलिस्ट थे, या उनकी ट्रेनिंग्स और हाई लेवल पॉलिसी मेकर्स की एंगेजमेंट ने भी पर्टिकुलरली हमारे जो बहुत सारे वाइब्रेंट यूथ लीडर्स हैं, उनका कंट्रीब्यूशन बड़ा इम्पोर्टेंट था। और अल्टीमेटली कलेक्टिव एफर्ट्स को और के साथ सब आगे बढ़ते रहे और हम इस पॉलिसी विक्ट्री तक पहुंच गए। बिल्कुल ठीक है मुनव्वर साहब। एंड आई थिंक जो आपने बात की कि जितने भी पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स थे, अब जितने भी चैलेंजेस आए, द काइंड ऑफ मिटिगेशन दैट दैट डिड, और द सिविल सोसाइटीज ऑर्गेनाइजेशन थी, उन्होंने उस चीज़ को मिटिगेट किया। डॉक्टर साहबा, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी एंड मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जितनी भी सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन थी जो इस जर्नी का हिस्सा रही हैं, वी नो के ट्रांसफेड्स की वजह से जो एक पब्लिक हेल्थ क्राइसिस था, एक एजेंसी थी, उसको हाईलाइट करने के लिए कौन से की इनिशिएटिव्स इन सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस ने या पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स ने ली, और ताकि उस मोमेंटम को बिल्ड किया जा सके टुवर्ड्स अ पॉलिसी चेंज? जी, थैंक यू हुमा, एंड थैंक यू मुनव्वर साहब फॉर सेटिंग द सीन। मैं सिर्फ एक पॉइंट मुनव्वर साहब के पॉइंट को ऐड करना चाहूँगी कि बिफोर आई कम टू सिविल सोसाइटीज रोल, कि हमने शुरू में ही व्हेन वी स्टार्टेड वर्किंग 2018 में ये हुआ था काम शुरू, क्योंकि जब रिप्लेस पैकेज आया तो उसके बाद जब काम शुरू किया, वी वर फॉर्चुनेट टू आइडेंटिफाई लीडर मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में, जिन्होंने इस एजेंडे को पिक किया और उसके बाद काम होता रहा। आई वुड लाइक टू नेम, उस वक्त मिनिस्ट्री न्यूट्रिशन विंग में ख्वाजा साहब थे। ही टुक द लीड, ही फॉर्म दी, एक एडवाइजरी कमेटी बन गई जिसके अंदर सिविल सोसाइटी वाज पार्ट ऑफ इट, अदर देन गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, international NGOs. There was civil society, including us also. There were many, जिस तरह अभी मुनव्वर साहब ने बात भी किया कि ट्रांसफर पाकिस्तान इनिशिएटिव रन बाय PYCA था, हार्ट फाइव था, और एनजीओज थी जो इस पे काम जो कर रही थी साइलोज में, दे केम टुगेदर, और फिर सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशन प्लेड अ क्रूशियल रोल इन एडवोकेटिंग फॉर द रेगुलेशन, जो कि ट्रांसफैट्स की 5 साल, 5 साल में तो इट ended in, there were many reasons, many challenges as already pointed out by Munawwar साहब। लेकिन जब 23 में एक फर्स्ट स्टेप आ गया तो उसके बाद इट वाज लाइक कि अच्छा अब ये हो जाएगा, तो एक के बाद फिर सिंगल स्टैंडर्ड वाज इन मार्च में आया। दैट इज व्हेन पाकिस्तान इज, वी कैन क्लेम कि पाकिस्तान इज नाउ इन the best practice policy, at least having a policy at least to regulate। और सिविल सोसाइटी का जो बेसिक काम था वो ये था कि एक अलायंस में जब आया तो एकेडेमिया भी था, कंज्यूमर ऑर्गेनाइजेशन भी थी, इंटरनेशनल एनजीओज भी थी। वी वर एबल टू प्रेजेंट अ सिंगल यूनिफाइड वॉइस, और वो गवर्नमेंट के साथ एक इंक्रीजिंग, इट वाज लाइक इंक्रीजिंग प्रेशर ऑन गवर्नमेंट टू एक्ट, और ऐसा ही हुआ कि गवर्नमेंट वाज सपोर्टिव आल्सो, और एंड में हम लोगों को भी विन सिचुएशन जो आप अभी हम सब बात कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए आई। अब सिविल सोसाइटी ने नॉट ओनली, एक प्रेशर था, एक पर्पस ये था कि आप जितना साइंटिफिक डेटा है, हेल्थ रिस्क है ट्रांसफाइट से, आपको पता है, वो हम लोगों ने, वी प्रोवाइडेड दैट technical support if government was requesting for any technical support, for policy briefs, for action plans, for communication strategies, for doing the SWOT analysis, civil society was doing that। और दैट वाज विच वाज, जहाँ पे भी हमें गवर्नमेंट ने सपोर्ट हमसे मांगी ऑन एनी इशू, सिविल सोसाइटी कोलिशन वाज देयर टू प्रोवाइड दैट। ऑन टॉप ऑफ दैट, ग्लोबल जितना भी हमारे पास बेस्ट प्रैक्टिस पहले पॉलिसीज थी, लाइक वी ऑल नो कि रिप्लेस इज अ पैकेज विच वाज देयर फॉर ट्रांसपोर्ट रेगुलेशन, तो उसका रिप्लेस इज एन एक्रोनिम फॉर डिफरेंट चैप्टर्स दैट नीड टू बी डन।
تو اس کے جتنے تھے لائک ریویوئنگ ویئر دا ٹرانس فیٹ از ان آر فوڈ چین، وہ انالیسس کرنا، پھر اس کے بعد ریگولیٹری لینڈسکیپ کا انالیسس کرنا کہ واٹ is needed. As Munawwar Saab mentioned, it was a very complicated area to be identified کہ کیسے ہم نے اس پہ کام کرنا ہے. That is what is important for to know where to knock exactly. We knew PSQCA پہلے تو یہ تھا کہ provinces بناتے تھے standards. So initially provinces were sensitized کہ جی آپ کو یہ کرنا ہے. Then the CCI decision comes in 2020 which says کہ نہیں فیڈرل اسٹینڈرڈ بنائے گا implementation provinces کے ساتھ ہے. تو civil society was again there to form a coalition, then talk about what needs to be done at PSQCA level, federal level پہ, اور پھر وہ اسٹینڈرڈ بنا. ٹیکنیکل کمیٹیز کے پاس جانا, providing the evidence to them, supporting the government. That is all what we were doing as a civil society. اور technical expertise کے علاوہ holding the stakeholder consultations which enabled government and جو ایک public health rationale ہوتا ہے, اور وہ اور آپ کو جیسے بھی منور صاحب کہہ رہے تھے industry was there, resistance from industry was there. We as a civil society were there to help government, to help public health experts know how to navigate that industry resistance جو تھا. اور ہم نے اس کے علاوہ آپ کو پتہ, آپ پوچھ رہی تھی کہ آپ نے کیسے, اور ہے جرنلسٹ کو ہم نے جہاں پہ بھی ان کو ریکوائرڈ تھا ہم نے ان کو بریفس دی, ان کو اب سینسٹائز کیا, ایڈوکیٹ کیا, ان کو پبلک ہیلتھ کا بتایا کہ کیا ہے. اوپڈز لکھے ہم لوگوں نے. یوتھ انگیجمنٹ, ٹرانسفارم پاکستان از ون انیشیٹو جو سول سوسائٹی کر رہی تھی. اس کے علاوہ سوشل میڈیا کیمپینس تھی, یوتھ لیڈ ایونٹس تھے جو سول سوسائٹی نے کیے. تو دیز آل اینڈیڈ اپ ایک پبلک اور جو جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک پولیٹیکل سپورٹ آئی. Thank you so much, Dr. Sabha, for all the details. So, with all the challenges, with all the civil society's efforts, I think we are fortunate enough کہ ہمارے پاس ایک policy win ہے that is there on the table, right? So, Munawwar Sahab, I would میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گی, and I would like you to point out کہ اس پوری جرنی میں اگر ہم لوگ لیسن لرنس ہے, اگر ہم لوگ ہائی لائٹ کرنا چاہیں, that would a kind of ایک بیک گراؤنڈ پرووائڈ کرے فور دا پبلک کیمپینس اور دا پبلک ہیلتھ انیشیٹیوز ان دا فیوچر آف پاکستان. اوکے, آئی تھنک سب مور امپورٹنٹ پارٹ کہ اس پوری جو جرنی ہے اس میں بہت سارے لیسن لرن تھے, اور سب سے جو ٹاپ آف دی لسٹ میں کہوں گا کہ جو گورنمنٹ کی لیڈرشپ ہے وہ سب سے اہم ہے. اور ہم فارچونیٹ رہے کہ منسٹری آف نیشنل ہیلتھ سروسز ریگولیشن اینڈ کوآرڈینیشن پرووائڈیڈ دیٹ لیڈرشپ ان دیٹ انٹائر پالیسی میکنگ پروسیس. اور اس کے علاوہ جو ایک اور امپورٹنٹ رول تھا کہ سول سوسائٹی, یا ایک جو لیسن لرن تھا کہ سول سوسائٹی اور گورنمنٹ شوڈ کریٹ اے کولیبریٹو انوائرمنٹ کہ جس میں ایک ایویڈنس بیسڈ ڈیسیژن میکنگ ہو جو کہ پبلک کی بیسٹ انٹرسٹ میں جو ہے وہ ہونی چاہیے. تو یہ ایک جو کولیبریٹو انوائرمنٹ کا بلڈ ہونا ہے یہ بہت امپورٹنٹ لیسن لرن تھا جو کہ اس سکسیس کی جانب جو ہے وہ جس نے لیڈ کیا. پھر ایک اور امپورٹنٹ لیسن ہے کہ جو ہم جب بھی اس کسی پالیسی چینج کی جانب جاتے ہیں تو وہاں پہ جو ایک پوٹینشیل اپوزیشن ہوتی ہے اس کو پرو ایکٹیولی کاؤنٹر کرنا ضروری ہے. اور یہاں پہ بھی ہم نے دیکھا اس جرنی کے اندر کہ ایک ہمیں جو انڈسٹری کی جانب سے بھی ایک اپوزیشن کا سامنا رہا جس کو سول سوسائٹی اور گورنمنٹ کے جو لیڈرشپ تھی یا پالیسی میکرز تھے انہوں نے مل کر اس کو کاؤنٹر کیا. پھر ایک اور امپورٹنٹ لیسن لرن تھا کہ وی نیڈ ٹو فائنڈ چیمپئنز who are passionate and having a strong voices, اور ان کو انگیج کرنا جو ہے وہ ایک that can really make a difference. تو یہاں پہ بھی اس جرنی میں بھی ہمیں بہت سارے ایسے پیشنیٹ چیمپئنس ملے جنہوں نے جو چاہے وہ سول سوسائٹی سے تھے, گورنمنٹ کے پالیسی میکرز تھے, یا ریگولیٹری باڈیز میں سے, یا پولیٹیکل ارینا میں سے تھے, یا ایون میڈیا میں سے تھے, یا یوتھ لیڈر سے. And they were the champions who really create a difference
پھر اس کے علاوہ ہم نے یہ دیکھا کہ جو میڈیا اور جو یوتھ لیڈرز ہیں یہ بڑے پاورفل کنٹریبیوٹرز ہیں پبلک سپورٹ بلڈ کرنے کے لیے پالیسی کے اراؤنڈ. تو یہ بھی ایک لیسن لرن تھا کہ ان کی کیپیسٹی اسٹرینتھن کرنی چاہیے اور اس کے ساتھ تاکہ جو جو اوور آل کیمپین ہے اس کو آپٹیمائز کر سکیں. اور یہ ایک اپروچ جس میں میڈیا کو بھی ٹرین کیا گیا, سینسٹائز کیا گیا, اور یوتھ لیڈرز کو بھی ٹرین اور سینسٹائز کیا گیا. الٹیمیٹلی اس پالیسی وکٹری کی جانب یہ ایک بڑا اہم قدم رہا. تو میرے خیال میں یہ چند امپورٹنٹ لیسن لرن تھے. دیر از اے لانگ لسٹ بٹ آئی کین share few of these as my top takeaways. جی بالکل منور صاحب, اینڈ آئی تھنک دیز آر دا موسٹ افیکٹو ونس جو کہ پبلک ہیلتھ کے ڈومین میں اگر ہم لوگ کسی انیشیٹو کی بات کرتے ہیں پاکستان کے لینڈسکیپ میں, تو دے مائٹ بی دا ونس دیٹ مائٹ ورک ویری ویل. سو تھینک یو فار پوائنٹنگ دوز آؤٹ. سو ڈاکٹر صبال, آئی کم بیک ٹو یو. جو ٹرانسفیٹ کی ریگولیشن ابھی پاس ہوئی ہے, سو وی نو کہ ٹرانسفیٹ ریگولیشن جب ہوتی ہے ایز پر دا WHO ریسرچ, وی نو کہ اس کی افیکٹونیس کیا ہے, اور وہ ریسرچ آپ کو بتاتا ہے کہ جو ہیلتھ ہے اس میں کس طرح سے چینج آئے گی, پبلک ہیلتھ میں وہاں کے انڈیکیٹرز کس طرح بیٹر ہوں گے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی اکانومی کے انڈیکیٹرز کس طرح سے بیٹر ہوں گے. فار اے کنٹری لائک پاکستان, کیا اس طرح کے کوئی پلانز یا اسٹریٹجیز ان پلیس ہے تاکہ اس ریگولیشن کی افیکٹونیس کو مانیٹر کیا جا سکے؟ جی تھینک یو ہما. یو آر ویری رائٹ. مانیٹرنگ اور ایویلیویشن جو ہے نا, ایک کسی بھی پالیسی کے اندر اف یو وانٹ ٹو انشور دیٹ دا ریگولیشن اچیوز اٹس انٹینڈیڈ پبلک ہیلتھ امپیکٹ جو ہے, تو آپ کو مانیٹرنگ اور ایویلیویشن آپ کے پاس ایک اسٹریٹجی ہونی چاہیے تاکہ انڈسٹری بھی ان اسٹینڈرڈس کو کمپلائی کرے. اب even if you I mentioned about the replace package which has a chapter which tells you how to achieve the outcome. The E at the replace end talks about the enforcement and compliance to ensure that the everything is complied with. So to do that it is important کہ ہم لوگ ایک regular sampling and testing of all فوڈ کرتے رہیں, جیسے ہم پلان بھی کر رہے ہیں. اٹ از ان دا پلان, اور یہ ہوتا یہی ہے کہ آپ سیمپلس کو, although we have لیبورٹری ایشوز ہیں ہمارے ٹرانسپیرنٹس کے لیے, we as advocates for public health we are working in that area also, knowing کہ monitoring اور evaluation is needed, اور اس کے لیے ہماری لیب کیپیسٹی بھی ہونی چاہیے. And to mitigate that challenge, ابھی جو نیکسٹ اسٹیپ ہے, just introducing that کہ ہم ایک partial hydrogenation of oils کی طرف جانا چاہ رہے ہیں, that is to nip the evil in the bud. تو اس کے لیے آپ مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن تھوڑی آسان ہو جائے گی, بیکاز یو ول ناٹ ہیو partially hydrogenated oils in the market and trans fat will not be there. تو اگر till that time, once only the regulation, you need to do regular sampling and testing of all food to know that industry is complying with it. جو اب regulation ہے, it should be less than 2% of total fat should come from trans fats, or 2 grams per 100 grams of all fats. Regulation is there, the standard has been made, you need to monitor it, and for that you need lab capacity. Currently ہمارے پاس کراچی کی PCSIR لیب ہی ہے, لاہور کی ہے, اور دیر ادر پرائیویٹ لیبز آلسو, آغا خان کی ہے, کرشی کی ہے, لیکن لاہور والوں کی اٹ از جسٹ نیڈ, اٹ ول بی اپ گریڈڈ پنجاب کے لیے. سو دیٹ اس اینڈ پہ بھی کام ہو رہا ہے. اس کے علاوہ آئی وڈ لائک ٹو ایڈ کہ بھی ہمیں اوور ٹائم جو ہمارے ہیلتھ سروس ہوتے ہیں وہ ہم جب کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اوور ٹائم اٹ از ناٹ کہ آج یہ بنا ہے اور ہماری NCDs کم ہو جائیں گی. ہاں, اور چیزیں کم وتھ ٹائم ہمیں جب ڈیٹا آئے گا, CVDs کا ڈیٹا آئے گا, ڈائبٹیز کا, کولیسٹرول لیولس کا, تو وی وڈ نو دی امپیکٹ. وی شوڈ مانیٹر دیٹ ایز ویل ٹو نو کہ پبلک ہیلتھ امپیکٹ کیا ہے, اس کو اسیس کرنا بھی ضروری ہے.
اور جو ہمارا جو میڈیا انوالومنٹ ہے آن دیٹ شوڈ بی ایز اے سول سوسائٹی آئی وڈ سے کہ انڈیپینڈنٹ جو فوڈ اتھارٹیز ہیں وہ تو کریں گی لیکن ایک سول سوسائٹیز کو انڈیپینڈنٹلی بھی مارکیٹ پروڈکٹس کو ایک ایز اے واچ ڈاگ ان کو کرنا چاہیے، ان کی فائنڈنگس کو اور ان کو پبلش کرنا چاہیے تاکہ میڈیا آگے اسی طرح انفورسمنٹ remains a priority for industry and for all جو ہماری فوڈ انڈسٹری. سو آئی کین سے کہ مانیٹرنگ اینڈ ایویلویشن جو ہوتی ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ریگولیشن امپلیمنٹیشن کا ایک ریگولر پارٹ ہوتی ہے اور وہ پاکستان میں بھی ہے، ہوگا، اور ہمیں اس پہ کام ہو رہا ہے اور ساتھ ساتھ اس پہ اینڈ پہ یہ اٹ ول موو ان دیٹ ڈائریکشن اف آئی کین ایڈ. Thank you so much, Dr. Sabah, for the details. Conversation کو technical aspect سے لا کے I would, I want to have a very candid conversation with both our guests. اور جو میرے اگلے دو سوال ہیں وہ آپ دونوں کے لیے ہیں. پہلا تو کہ on a personal اس ایکسپیرئنس پہ یا آپ کے جو پرسنل پرسپیکٹیوز ہیں since both of you have worked in the public health domain of Pakistan, جو یہ جرنی رہی ہے اس نے آپ کے ایکسپیرینس کو اور آپ کے پرسپیکٹیو کو کیسے امپیکٹ کیا ہے؟ we'll start with منور صاحب. Thank you so much. I think یہ بڑی امیزنگ جرنی تھی. It was full of in fact learnings and inspiration. مجھے پرسنلی لائک دو چیزوں نے بہت لائک ریئلی دے ٹچ مائی ہارٹ. One is a very strong collaborative environment that brought together civil society or government policy makers, چاہے وہ فوڈ اتھارٹیز تھیں، ایکیڈیمیا تھا، منسٹری آف ہیلتھ تھی، پی ایس کیو سی اے، باقی جو دیگر گورنمنٹ کے ادارے ہیں اور سول سوسائٹی کے ادارے ہیں، they were working together. اور جو یہ collaborative environment ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے going forward with the policy making processes. And second, میرے لیے بہت that really touched my heart was the work جو young leaders نے جو رول پلے کیا. آئی تھنک یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ ہم جو ہماری نئی جنریشنز ہیں، جو فیوچر آف پاکستان ہے، ہم ان کو اپارچونیٹیز دیں، ہم ان کو جو ہے وہ ان کو اس ویژن کا حصہ بنائیں تاکہ وہ اس کا حصہ بن کے اس سکسیس کو بہت کریٹیو طریقے سے آگے لے کے جائیں. تو یہ ہم نے بہت ساری چیزیں دیکھی اور میرے لیے جو ایک بڑی پرسنل انسپائریشن تھی کہ جس طریقے سے یوتھ لیڈرز نے رول پلے کیا، دیٹ واز ریئلی ٹچنگ مائی ہارٹ. منور صاحب, any particular message that you want to convey to the aspiring young leaders? Of course, I think it's a very important message that I want to convey to our young leaders. میرا بڑا سادہ سا پیغام ہے کہ پاکستان میں جو پبلک ہیلتھ کی صورتحال ہے، پاکستان اس وقت ایک پبلک ہیلتھ ایمرجنسی کی فیز میں سے گزر رہا ہے. ہم اکثر یہ ڈیبیٹ سنتے ہیں جی کہ لوگوں میں اویئرنیس ریز کرنی چاہیے یا پالیسیز جو ہے وہ بنانی چاہیے. دونوں اپنی اپنی جگہ پہ امپورٹنٹ ہے، لیکن میں تھوڑا سا اپنا پرسپیکٹیو جو ہے یہاں پہ رکھوں گا کہ جب ہم جو انڈیویجول کو ٹارگٹ کرنے والی اپروچز کی جانب جاتے ہیں تو ان کا امپیکٹ بہت لمیٹڈ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بہت ایک سلو پروسیس ہوتا ہے. یہ پالیسیز کا الٹرنیٹیو نہیں ہوتا. یہ پالیسیز کو کمپلیمنٹ کر سکتا ہے جس میں آپ پبلک سپورٹ بلڈ کرتے ہیں، لیکن یہ الٹرنیٹیو نہیں ہوتا. اس لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب اتنے بڑے آپ جو پبلک ہیلتھ ایمرجنسی کے المیہ سے گزر رہے ہوں تو پالیسی چینجز جو ہیں وہ دے کین میک اے بگر ڈفرنس اینڈ لارجر ڈفرنس. تو میرے خیال میں اس چیز کی اہمیت اور بھی بڑھ جاتی ہے کہ ہم اس طرح کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ایک پولیٹیکل کمٹمنٹ لانے کے لیے پالیسی چینجز پہ بات کریں اور اس کو ایز اے اپنی اپروچ کے طور پر آگے لے کے جائیں. اور اس سلسلے میں ینگ لیڈرز کو انکریج بھی کروں گا اور جو سول سوسائٹی کے ادارے ہیں ان کو بھی یہ سجیسٹ کروں گا کہ جو ینگ لیڈرز ہیں ان کی کیپیسٹی اسٹرینتھن کریں، ان کو دے شوڈ لرن مور اباؤٹ دی پالیسی پروسیسز، ان کے جو پاتھ ویز ہیں اس کو بہتر طریقے سے انڈرسٹینڈ کریں اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ پالیسی کو آگے لے جانے کے لیے جو پالیسی اور پبلک سپورٹ ہے اس کو بلڈ کریں، اپنی وائس ریز کریں اینڈ آف کورس
when there are youth leaders, those who are working for public health, and then the sky is the limit. थैंक यू सो मच मुनव्वर साहब। डॉक्टर सबा, मैं आपकी तरफ आना चाहूँगी एंड आई वांट टू टेक योर ओपिनियन कि इस जर्नी ने आपको कैसे इम्पैक्ट किया ऑन अ पर्सनल लेवल और आपके पर्सपेक्टिव को कैसे इम्पैक्ट किया, और साथ ही साथ आप जो यंग एस्पायरिंग लीडर्स हैं उनको क्या मैसेज कन्वे करना चाहेंगी? जी हुमा, देखिए आफ्टर वर्किंग ऑन ट्रांस फाइट रेगुलेशन फॉर 5-6 years, तो मुझे जो एक की टेक अवे ये था कि पॉलिसी चेंज ओनली हैपन्स व्हेन वॉइसेस आर यूनिफाइड, और एक स्ट्रेटेजिक और सस्टेन्ड डायरेक्शन जब आपका होता है तभी पॉलिसी चेंज आती है। आप साइलोज में काम करते रहें नहीं होगा। कोलिशन बिल्डिंग एंड यूनिफाइंग द वॉइसेस, चाहे वो सिविल सोसाइटीज की हो, यूथ की हो, गवर्नमेंट भी इसमें इन्वॉल्व थी। जब सब कुछ एक यूनिफाइड होगा तो पॉलिसी चेंज विल हैपन, क्योंकि जहाँ पब्लिक हेल्थ का कंसर्न आता है ऑल आर रिसेप्टिव। सिर्फ आपको एक स्ट्रेटेजिक और सस्टेन्ड एफर्ट रखनी है अपनी, उनका जहाँ पे रिक्वायरमेंट है हेल्प करें एक दूसरे को, तो वो दैट इज व्हाट आई थिंक लेड to this policy achievement for Pakistan. For young leaders, we have seen them अभी लास्ट जो हमारी क्लैशेस हुए, वी नो हाउ यंग लीडर्स आर देयर। तो यंग जनरेशन के लिए मेरा सिर्फ ये आइडिया है कि आप अपनी जो डिजिटल फ्लुएंसी है एंड द करेज जो है ना आपकी, टू चेंज द स्टेटस को, और आप यू ब्रिंग फ्रेश आइडियाज टू अस। आप जब तक वो दैट इज व्हाट इज नीडेड फ्रॉम यू। आप लोग अपनी इन्वायरमेंट को समझें, पब्लिक हेल्थ पॉलिसीज को समझें, लर्न ये करें कि आप पॉलिसीज कहाँ पे हैं, क्या गैप्स हैं, और आप कैसे उस पे भी इन्वॉल्व इन दैट। आपको पता है पाकिस्तान का आजकल जो मेल न्यूट्रिशन का और एनसीडीज का, जब व्हेन वी स्टार्टेड वर्किंग ऑन टीएफएस, पीपल had no idea what NCDs are and what TFAs are. तो वी ऑल लर्नड ड्यूरिंग द प्रोसेस। यूथ से भी मेरा यही है कि आप लोग कोलैबोरेट करें, बिल्ड अलायंसेस एंड ब्रिंग द चेंज जो आपकी पब्लिक हेल्थ में है, एंड बी द वॉइस। बोलेंगे तो आप और अपने प्लेटफॉर्म को, जो आपका प्लेटफॉर्म है जिस पे आप बहुत अच्छे हैं, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, उसको यूज़ करें, एजुकेट करें, मोबिलाइज करें, इंस्पायर करें लोगों को कि वो करें। और ऑन टॉप ऑफ दैट, अभी मुनव्वर साहब ने भी कहा, दिस इज नॉट एन ईजी चेंज जो होगा। स्टे रिजिलियंट, आपकी परसिवरेंस जो है और कंसिस्टेंसी जो आएगी वो ही ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी लाता है, और जो आपको बाद में एक विन देता है। एंड देन if you know the your goal, the healthier goal that you want to achieve for Pakistan, then you can always stay focused on that. You will achieve the win. जी, थैंक यू डॉक्टर सबा, एंड आई थिंक इट्स अ ग्रेट मैसेज के बी द वॉइसेस ऑफ द masses of the public of the Pakistan, and also to be resilient. I think with that, our today's conversation or the discussion concludes at it. आज के इस कॉन्वर्सेशन के लिए आई वुड ग्रेटली थैंक और बोथ ऑफ आवर गेस्ट। थैंक यू सो मच मुनव्वर साहब, थैंक यू सो मच डॉक्टर सबा फॉर टेकिंग आउट योर टाइम, and for everybody who joined us in today's episode. Let's continue our efforts to make a healthier and a trans fats free Pakistan. Inshallah हम अपने नए सीरीज़ के साथ we will be back with more insightful discussions. Until then, आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, and अल्लाह हाफ़िज़।